अस्सलाम वालेकुम। सुलूस खत के बेसिक हरूफ हमने सीख लिए। अब उन बेसिक हरूफ से ही हम सिर्फ आइन को लेंगे और हम एक गॉर्जियस सी पेंटिंग बनाएंगे। ये डबल पेंसिल्स मैंने जोड़ के रखी हुई थी जब मेरे से हिल जाती थी, तो आप भी इस तरह जोड़ के रख सकते हैं। ये देखें, एक मैंने इकट्ठी जोड़ी हुई है। हम डिफरेंट टाइप के आइन लिखेंगे, इसलिए मुझे डिफरेंट टाइप का डिस्टेंस चाहिए। इस तरह आप फिंगर रख के भी अगर आप मेंटेन कर सकते हैं, तो जैसे मैंने फिंगर बीच में रख के मेंटेन किया है, पेंसिल को ऊपर नीचे करेंगे तो डिस्टेंस का डिफरेंस आ जाएगा। तो ये आपने आइन ड्रॉ कर लेने हैं डिफरेंट टाइप्स के पेंसिल के साथ, और आपने ये पेंटिंग बनानी। ये सिर्फ आइन नहीं, आप कुछ भी लिख सकते हैं, जो सा हरूफ आपके दिल के ज़्यादा हर्फ जो करीब है। आप नून लिख सकते हैं, कॉफ लिख सकते हैं, जो भी आप लिखना चाहें आप इस तरह से डिफरेंट लिखें और उससे ये आप बना सकते हैं। ये कोई ज़्यादा मुश्किल नहीं, मैंने आसान आसान सी भी पेंटिंग्स बना रही हूँ कि जो बेसिक करने के बाद आपके लिए बहुत आसान हो जाए, उस टाइप की मैं पेंटिंग्स बना रही हूँ। ये हमारी कंप्लीट हो गई ड्राइंग। अब जो है आप ये देखें, डिफरेंट टाइप के हमें आइन चूँकि लिखे हैं हमने, इसलिए हमें ब्रश भी डिफरेंट टाइप्स के ही चाहिए, क्योंकि बड़े छोटे हैं। तो मैं कुछ ब्रशेस निकाल लेती हूँ जो मुझे लग रहे हैं कि चल जाएंगे, और अगर छोटा बड़ा होगा थोड़ा सा एडजस्ट कर लेंगे, क्योंकि अभी हम सिर्फ आइन के ऊपर मैं जैसों से लिखूंगी। बैकग्राउंड हम बाद में बनाएंगे। जैसे पहली पेंटिंग में मैंने पहले बैकग्राउंड बनाया था, बाद में हमने लिखा था। यही मैंने पहले लिख लिया है। तो अब इसका दो फायदे होंगे, एक थोड़ा उभरा उभरा हो जाएगा, और दूसरा ये है कि जब मैं बैकग्राउंड बनाऊंगी तो मिटेगा नहीं। जब हम पेंसिल से बैकग्राउंड बनाते हैं तो मिट जाता है बैकग्राउंड के बाद। तो आप इस तरह ऊपर जैसो लगा लें, या आपके पास अगर मोल्डिंग पेस्ट है वो लगा लें। आप कोई भी काम करना शुरू करेंगे, जब जैसे ये हर्फ ही लिखा है, इस पे रिसर्च करें पहले। हर काम की आपको अपने डिटेलिंग पता होनी चाहिए, सिर्फ इसको स्केचिंग नहीं, आपको डिटेलिंग पता होना चाहिए। आइन की जो है वो क्या सिग्निफिकेंस है, आप और कितना इम्पोर्टेंट हर्फ है ये, इसके क्या क्या मतलब हैं। ये सारा कुछ भी आप बनाते हैं ना, तो आपको उसके मतलब का डिटेल में पता होना चाहिए। कोई कुरानिक वर्स हो, कोई हदीस हो, तो आपको उसको उसको खुद रिसर्च करें। फिर आप देखिएगा कि जब आप उसको इतने दिल से बनाएंगे, उसमें खुद ब खुद खूबसूरती आएगी। तो हर चीज़ को जो है वो दिल से बनाएं, काम कॉपी ना करें। मैं हर वीडियो में कहती हूँ अपना काम बनाएं, उसी की वर्थ होगी। आजकल मैं देख रही हूँ हर बंदा बिन कलंदर, बड़े हमारे मुअज़्ज़ज़ आर्टिस्ट हैं, उनके काम को कॉपी कर रहा है। तो ये उनके साथ भी ज़्यादती है, और आपके अपने साथ उनसे भी ज़्यादा ज़्यादती है, क्योंकि आपकी अपनी तो कोई आइडेंटिटी ही नहीं है। जिसको भी पता है वो तो यही कहेगा कि ये बिन कलंदर का कॉपी काम बना रहा है ये बंदा। तो आपका अपना काम ना हुआ वो, हालांकि आपकी मेहनत भी वही लग रही है सारा। बल्कि कॉपी काम मुझे लगता है बनाना बहुत मुश्किल है ओरिजिनल से। ये अब हम बैकग्राउंड शुरू कर रहे हैं। बैकग्राउंड जो है मैंने ब्लैक कलर डाल के, चारकोल है ये, और पानी में मिक्स करके थोड़ा सा कलर इस तरह उसको फैला लिया है डिफरेंट जगहों पे। अब मैं कैनवस उठा के इधर उधर कर रही हूँ ताकि ये कलर सारा फैल जाए। ये देखिए, आप देखें आइन के ऊपर जो है वो कलर नहीं उस तरह से लग रहा। अब ये मैंने लिया है टिश्यू पेपर, और मैं इससे जो है सारा कलर जो है उसको स्प्रेड कर लूँगी। आप ब्रश से भी कर सकते हैं, इट्स अप टू यू। फैब्रिक से भी कर सकते हैं, जो आपको सही लगे आप उससे कर सकते हैं। ये कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है। और काम जो है ना, ये आप सिर्फ जहन में ये ना रखा करें मैंने मशहूर होना है या ये बहुत महंगा बिक जाए, ये भी ना रखें। इसको अपने दिल के करीब करके जो है ना वो आप करें, फिर इंशाल्लाह आपके लिए आसानी होगी। ये देखें, ये अब मैंने गोल्ड कलर लिया है और थोड़ा सा चारकोल उसमें डाला है। गोल्ड कलर डाल के पानी में मिक्स करके उसको मैंने फैला दिया है उसके ऊपर उसी तरह डिफरेंट। मैंने स्पीड अप किया हुआ है वीडियो को, ताकि आप लोग बोर ना हो जाएं कहीं और जल्दी जल्दी। ज़रा लंबी वीडियो हो तो बाद लोग उससे फ्रस्ट्रेट होना शुरू हो जाते हैं। हालांकि जब आप साथ साथ बना रहे होते हैं तो लंबी भी हो तो ज़रा डिटेलिंग में और भी मुझे लगता है अच्छी समझ आती है। लेकिन अगर आप कहेंगे तो मैं नहीं फास्ट फॉरवर्ड किया करूँगी। ये तो अभी मैं बना रही हूँ, समझ तो क्योंकि सारा आ रहा है जैसे जैसे कर रही हूँ। अब ब्रश से मैंने जो ऊपर जो साइड्स थी उस पर भी छिड़क दिया है, और साइड पे थोड़ा थोड़ा उसको डाल के फैला दिया है। ये देखें, ये इसकी फाइनल लुक है। मैंने इसको छोड़ दिया एक दिन, मतलब 2-3 घंटे के लिए। अब ये ड्राई हो गया है, बल्कि एक दिन पूरे के लिए छोड़ा है, अगले दिन बना रही हूँ अब ये देखें, जो बाहर रह गया था ना उससे मैं ब्लैक कलर से वैसे ही जैसे मैं देती हूँ शेडिंग वो दे रही हूँ, ताकि एक तो 3D लुक आएगी
اور دوسرا جو ہے اس کی خوبصورتی میں اضافہ ہوگا، اور یہ جو اس میں نقص رہ گئے تھے، مطلب جو کلر پھیل گیا تھا، وہ بھی ہم اس کو دوبارہ سے سارا ری شیپ کر لیں گے۔ تو میں آپ کو کیا کہہ رہی تھی کہ صرف اگر آپ اللہ کے لیے بھی اور اپنے لیے بھی، یہ کام کیلیگرافی ایسا کام ہے کہ اگر یہ آپ سکون کے لیے کریں گے نا تو اتنا آپ کو سکون ملے گا نا اس میں۔ لیکن اگر صرف آپ کوئی مقصد کے لیے کہ شہرت ہو، پیسہ ہو، تو پھر وہ سکون والا ایلیمنٹ اتنا نہیں ہوتا، پھر آپ فرسٹریشن کی طرف چلے جاتے ہیں کہ میرا تو کام میں کر رہی ہوں، سیل نہیں ہو رہا۔ تو اس آپ جو کی ہے اس ڈیپتھ کو میں جائیں، سکون کے لیے کریں، کوئی ڈیٹیل ورس میں اس کو لکھتے ہیں چیک قرآن کی، کریں، کوئی اور آیت اپنے لکھتے ہیں، کام کو اس کو ہمیشہ سمجھ کے اپنے کریں اس لیے کا کریں، مطلب کیا اللہ کے ہے اس لیے کی۔ کریں۔ میں یہ نہیں کہتی دنیا کے لیے نہ کریں، لیکن اس کو پرائرٹی نہ دیں، دنیا کو سو پرائرٹی نہ دیں آخرت کو آپ۔ ہمیشہ پرائرٹی میں رکھیں۔ یہ ہو گیا ہمارا کمپلیٹ۔ اب جو ہے میں نے اوپر بلو کلر لگایا ہے برش کے، اور نیچے وائٹ لگایا ہے، اور میں اس کو اور پرومیننٹ کر رہی ہوں۔ اچھا، آپ اس کو ایز اٹ از بھی رہنے دے سکتے ہیں۔ دیکھیں اگر میں کلر نہیں بھی لگا رہی تھی نا تو یہ بہت حسین لگ رہا تھا، مطلب بغیر کلر کے بھی اس کو ضرورت نہیں ہے۔ اور آپ یہ صرف آئن ایک بڑے والا جو آپ نے لکھا ہے یا جو بھی آپ لکھیں گے، وہ آپ صرف وہ والا پرومیننٹ کر لیں جو بھی کلر آپ کو پسند ہے اس سے، تو باقیوں کو نہ کریں۔ یہ اس طرح بھی خوبصورت لگتا ہے۔ مطلب ایک پینٹنگ کو بنانے کے کئی طریقے ہوتے ہیں۔ بعض اوقات ہمیں جو لگ رہا ہوتا ہے، ہم ایسا بھی ہوتا ہے کہ اس کو اتنا بناتے چلے جاتے ہیں کہ جو وہ پہلی شکل میں ہوتا ہے وہ پہلے سے بھی زیادہ خوبصورت ہوتا ہے۔ تو اس لیے یہ بڑا کیئرفلی چوز کریں کہ اس میں مزید کیا کام کرنا ہے ہم نے۔ میں اس میں سے کچھ آئن رہنے دوں گی اور کچھ جو ہیں وہ بناؤں گی، کلر کروں گی اس میں سے۔ اب یہ دیکھیں برش پہ جو میرے کلر لگا ہوا تھا، میں نے پیلٹ نائف لے کے اس سے میں نے یہ تھوڑا تھوڑا سپریڈ کر دیا، اس سے کینوس کے اوپر تھوڑا تھوڑا اس کو ہلکا ہلکا جو ہے ٹیکسچر دے رہی ہوں اس سے۔ اب برش سے جو ہے آپ نے جو برش پہ کلر لگا ہوا تھا اس سے بھی میں نے تھوڑا تھوڑا ٹیکسچر دے دیا ہے۔ وہ بلو بھی جو شیڈ ہے وہ بیک گراؤنڈ میں بھی آ گیا تھوڑا، پہلے بلو بیک گراؤنڈ میں بالکل بھی نہیں تھا۔ آپ یہ دیکھیں کہ اس سے اس کی خوبصورتی میں مزید اضافہ ہو گیا۔ اب اس کے بعد ہم جو رہ جائے گا اس کی مزید جو ہے فنیشنگ کر لیں گے۔ میں نے فاسٹ فارورڈ کی ہوئی ہے ویڈیو تھوڑی، تاکہ آپ کو سمجھ تو ساری آ رہی ہے، کوئی ایسا نہیں، اتنی میں نے نہیں کی کہ آپ کو سمجھنا ہے۔ ویسے یہ حد بنا لیں گے 1 گھنٹے میں، تو یہ آپ کی اپنی مرضی ہے۔ میں نے آپ کو صرف دکھانا بھی یہ تھا کہ صرف ایک خط سے آپ کس قدر خوبصورت پینٹنگ بنا سکتے، ایک حرف سے سوری، کس قدر خوبصورت آپ کی پینٹنگ بن سکتی ہے۔ تو بیسک کو اگنور نہ کریں، اور اوور نائٹ سیکھنے والا بھی اپنے دل سے نکال دیں۔ تو ساتھ ساتھ بس پریکٹس کریں، اور آپ کو بیسک آتا ہوگا نا تو آپ کی خود بخود ہاتھ میں خوبصورتی آ جائے گی۔ یہ میں نے جیسے پہلے شیڈنگ کی تھی اسی طرح میں دوبارہ شیڈنگ کر رہی ہوں۔ اب آپ لوگوں نے یہ دیکھنا ہے کہ جو اسٹروک اوپر ہیں ان کے اوپر اس طرح سے ہم نے شیڈنگ کرنی ہے، اور جو نیچے کی طرف ہیں ان کو چھوڑ کے تو پھر شیڈنگ کرنی ہے۔ یہ دیکھیں یہ شیڈ کرنے سے وہ لفظ کتنا پرومیننٹ ہو جاتا ہے، تھوڑی 3D لک آ جاتی ہے۔ ایک شیڈنگ میں آپ کو اور بھی سکھاؤں گی کسی ویڈیو میں انشاءاللہ، وہ اوپر سے اور طرح کی ہوتی ہے، نیچے سے بلیک اور اوپر سے وائٹ شیڈ، تو وہ بالکل ہی 3D لک آتی ہے۔ ابھی اچھا، یہ جو میں کہہ رہی ہوں نا کہ 1 گھنٹے میں آپ بنا لیں گے، یہ اگر آپ کو بیسک آتا ہے، آپ آلریڈی پینٹنگز وغیرہ بنا چکے ہیں، آپ کو آئیڈیا ہے کلرز کا، شیڈنگ کا تھوڑا بہت، تو پھر آپ کر لیں گے۔ اور اگر آپ بالکل بگنر ہیں تو ٹائم لگتا ہے، مجھے بہت بہت ٹائم لگتا ہوتا تھا شروع میں، مہینوں میں میرا ایک کام ہوتا تھا، اور پھر آہستہ آہستہ ہفتوں پہ آئی، اور اب تو دنوں میں بھی بن جاتا ہے۔ لیکن ابھی بھی بہت سے کام ایسے ہوتے ہیں جن میں بڑی ڈیٹیلنگ ہوتی ہے، مہینوں لگتے ہیں ابھی بھی پینٹنگز میں۔ مطلب یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کام کس ٹائپ کا بنا رہے ہیں۔ مطلب بہت سارے کام تو ایسے ہوتے ہیں جن کے پیچھے آپ کا ایک پورا تھاٹ پروسیس ہوتا ہے، آپ اس کو وہ بھی کوئی بنائیں گے ہم انشاءاللہ، جیسے کوئی قرآنک ورس لے کے پھر میں اس کو السٹریٹ کرتی ہوں، تو اس کو پہلے ڈیزائن کرنے میں بہت ٹائم لگتا ہے۔ میں وہی جیسے میں نے آپ کو بتایا تھا، ایک پیڈ لیتی ہوں، اس پہ ڈیزائن کرتی ہوں، اور پھر جو مجھے سمجھ آتا ہے فائنل میں اس کو دیتی ہوں، تاکہ کوئی میسج میری کیلیگرافی سے جائے۔ آپ بھی کوشش کریں کہ کیلیگرافی اگر بنانی ہے نا، ایک تو وہ تھوڑی سمجھ آئے، ایسا نہ ہو کہ وہ بالکل ہی کوئی بندہ اس کو پڑھ نہیں پا رہا، ایون آپ بھی نہیں بعد میں پڑھ پا رہے۔ تو اس طرح کی کیلیگرافی سے اوائڈ کریں، اس طرح کا بنائیں جو کوئی میسج ہو۔ خوش رہیں، اللہ حافظ۔